दो इंतहाई वाक़यात अफसोसनाक हैं वो हम आपको बताते हैं। उसके अलावा वफाकी सेशन जज हैं वो अमेरिका की, उन्होंने सदर ट्रंप के एग्जेक्टिव आर्डर जो हैं वो रोक दिए हैं। वो क्या मामला है वो भी हम आपके सामने रखते हैं। उसके अलावा शुमाली वज़ीरिस्तान में यानी कि एक ऑपरेशन हुआ है जिसमें मेजर भी शहीद हुए हैं, वो भी हम आपके सामने रखते हैं। इसके अलावा जो है वो हैदराबाद सिविल हॉस्पिटल में दो नर्सें दवाइयाँ चोरी करती हुई पकड़ी गई, वो भी हम आपके सामने रखते हैं क्या मामला है। और पीटीआई को वज़ीर आज़म ने जो है वो दावत दे दी मुज़ाकरात की, वो भी हम आपके सामने रखते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अब्दुल गफ़ार। तो सबसे पहले नाजरीन, ये जो अफसोसनाक दो हादसे हैं उनका ज़िक्र करते हैं। दो वाक़े हैं। ये पहला वाक़या तो है शुमाली वज़ीरिस्तान में, जो हमारा पाकिस्तान का इलाका है, उसमें दहशतगर्द जो हैं वो ट्रेस हुए, तो उनके साथ यानी कि मुकाबले में हमारे दो जवान जो मेजर हमज़ा अली और सिपाही नईम वो शहीद हुए हैं, और 6 दहशतगर्द जो हैं वो जहन्नम वासल कर दिए गए हैं। तो ये एक ख़बर थी जो आपको बतानी थी। और दूसरी जो अफसोसनाक ख़बर है वो है अमेरिका में हादसा पेश आया है। सवारियों वाला जहाज़, मुसाफिर जहाज़ एन लैंड करने के वक्त उसके साथ एक फौजी हेलीकॉप्टर जो है वो टकरा गया। उस वक्त टकरा गया जब वो लैंड कर रहा था। तो यानी उसमें हेलीकॉप्टर में 4 सवार थे और जबकि 67 मुसाफिर, और जहाज को वो हेलीकॉप्टर इतनी शिद्दत से टकराया कि एन सेंटर में हिट किया, तो जो सवारियों वाला जहाज था, मुसाफिर जहाज, उसके 2 टुकड़े हो गए। और फिर वो वहाँ जो है वो कोई भी यानी कि बच नहीं सका। तो ये हादसा जो है वो अमेरिका में पेश आया है, और वहाँ की जो हुकूमत है उन्होंने इस वाक़े को 9/11 के बाद बहुत बड़ा वाक़या जो है वो ये करार दिया है। तो ये 2 हादसों का बताना था। उसके अलावा नाजरीन, हमारे जो वज़ीर आज़म हैं उन्होंने यानी कि उनकी न्यूज़ चल रही है, टीवी चैनल पर दिया गया है कि वज़ीर आज़म ने पीटीआई को मुज़ाकरात की बाकायदा दावत दे दी है। तो इसके जवाब में जो है वो जो ब्रेस्टर गोहर है, उन्होंने कहा ये इनका अपना अंदर का ज़ाती बयान है, अंदर का बयान है, हमारे साथ कोई उनकी बात नहीं हुई, बाकायदा हमें कोई बात नहीं की गई, ना हमें उन्होंने डायरेक्ट कोई बात करके कहा है मुज़ाकरात के लिए। तो जवाब में बैरिस्टर गोहर का तो ये था उनका जवाब। तो इसके अलावा नाजरीन, एक हैदराबाद की 2 नर्सें हैं जो हैदराबाद सरकारी हॉस्पिटल से दवाइयाँ चोरी करती हुई पकड़ी गई हैं। उनके खिलाफ कार्रवाई हुई है। उनकी खिदमात को वापस यानी कि हेल्थ डिपार्टमेंट को वापस उनकी खिदमात दे दी गई हैं, उनको वापस कर दिया गया ड्यूटी से, यानी कि ख़त्म कर दिया गया है, और कार्रवाई जो है वो अलग से होगी। तो ये जो है ये अपना एक वाक़या था। उसके अलावा नाज़रीन जो है वो अमेरिका की एक ख़बर है कि ट्रंप का जो आर्डर है जिसे यानी कि हम एग्जेक्टिव
آرڈر کہتے ہیں، وہ آرڈر رکوا دیا گیا ہے۔ ایک پاکستانی نژاد جج ہیں، سیشن جج، وہ وفاقی سیشن جج ہیں، جنہوں نے یعنی ٹرمپ کا ایگزیکٹو آرڈر رکوا دیا ہے۔ وہ کیا معاملہ ہے کہ جو گزشتہ دنوں یعنی ٹرمپ نے آرڈر جاری کیے تھے، جو امداد منجمد کی گئی تھی، اس سلسلے کی ایک کڑی یہ ہے کہ وفاقی جو امداد ہے وہ بھی انہوں نے ان کے کچھ حصوں کا جو ہے آرڈر جاری کیا کہ یہ امداد بھی فی الحال منجمد کر دی جائے۔ تو اس پر جو ہے وہ جو وفاقی ادارہ ہے، اس کی کوئی تنظیم ہے، انہوں نے کوئی درخواست داخل کی پاکستانی نژاد جج ہیں لورین ایل علی ان کے پاس، تو انہوں نے آرڈر جاری کیا اور ان کا ایگزیکٹو آرڈر رکوا دیا، اور وہاں جو ہے وہ قانون کی حکمرانی کو کس طرح دیکھا جاتا ہے اور کس طرح ریسپیکٹ کی جاتی ہے، یہ دیکھنے والی اور خبر میں اصل بات یہی ہے کہ وہاں یعنی ایگزیکٹو آرڈر جو ہے اسے بھی ایک سیشن جج کے آرڈر سے روکا جا سکتا ہے، اور وہ فی الحال وہ آرڈر رک گیا، اور اب وہ فروری کی 3 یا 4 تاریخ ہے، وہاں دوسرا ٹرائل ہوگا، پھر اس میں آگے جو ہے وہ کیس چلے گا، اور اس میں کیا آرڈر ہوتا ہے کیا نہیں۔ فی الحال فروری کی 3 یا 4 تاریخ تک وہ۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ پی ٹی آئی کا آپ کو معلوم ہی ہے کہ وہ 8 فروری کو سیاہ دن منانے جا رہی ہے، اور ملک بھر میں ریلیوں کا انتظام ہے، اور سب سے بڑا جو ہے مینار پاکستان پر عالیہ حمزہ کی جانب سے درخواست ہے کہ جلسے کی اجازت دی جائے۔ تو وہ اجازت ملتی ہے یا نہیں ملتی، یہ آنے والے دنوں میں پتہ چلے گا۔ جو یعنی موجودہ صورتحال ہے اس میں تو یہی نظر آ رہا ہے کہ دونوں جانب سے جو حالات ہیں، جو پوزیشن ہے، وہ ٹینس ماحول ہے، یعنی کہ کشیدگی کا ماحول ہے۔ فی الحال تو دونوں جانب سے یہی نظر آ رہا ہے۔ تو اس کے ساتھ ہی دیجیے اجازت کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر فرمائے، پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرمائے، اور سرحدوں پر مامور ہمارے جوانوں کو اللہ تعالیٰ شاد و آباد رکھے، کیونکہ جب ناظرین ہم راتوں کو سو رہے ہوتے ہیں، وہ سرحدوں پر جاگ رہے ہوتے ہیں۔ اللہ حافظ۔ آرڈر جو ہے وہ روک دیا گیا۔